अस्सलाम वालेकुम बुर्ज जदी के हामिल अफराद। ये नवंबर का तीसरा हफ्ता 15 से 21 नवंबर आपके लिए एक ख़ास अहमियत का हामिल है। इस हफ्ते आपकी ज़िंदगी में एक ऐसी कायनाती तब्दीली रोनमा हो रही है जो साल में सिर्फ एक बार वकूअ पजीर होती है। 21 नवंबर को सूरज, जो कि तवानाई, शनाख्त और खुद एतमादी का सयारा है, आपके जायचे के 12वें एंगल में दाखिल हो रहा है। इल्मे नजूम में 12वें घर को खाना नुकसान, पोशीदा मामलात, खुफिया दुश्मनों, रूहानियत और तन्हाई का घर कहा जाता है। ये वो मकाम है जहां हमारी तवानाई वक्ती तौर पर कमज़ोर पड़ जाती है और हम बैरूनी दुनिया के चैलेंजेस के सामने खुद को ज़्यादा गैर महफूज महसूस करते हैं। इस पेशगोई का मकसद आपको खौफजदा करना हरगिज़ नहीं, बल्कि इस आने वाले हफ्ते के मुमकिना रवैयों, इशारों और चैलेंजेस से मुकम्मल तौर पर आगाह करना है, ताकि आप पहले से ज़्यादा होशियार, मोहतात और अपने फ़ैसलों में दानिशमंद रह सकें। ये एक तरह से एक नक्शा है जो आपको एक मुश्किल लेकिन आर्जी रास्ते से बहिफाजत गुजारने में मदद देगा, क्योंकि इस रास्ते के इख्तिताम पर एक रोशन और कामयाब दौर आपका मुंतज़िर है। इस हफ्ते आपका सब्र, आपकी समझदारी और आपका नज़्म-ज़ब्त ही आपका सबसे बड़ा हथियार साबित होगा। जब सूरज 12वें घर में दाखिल होता है तो ज़िंदगी में लॉस रेशोज़ यानी नुकसानात का तनासुब बढ़ जाता है। ये नुकसानात सिर्फ माली नौयत के नहीं होते, बल्कि ये जज्बाती, ज़हनी और तवानाई के नुकसानात भी हो सकते हैं। आप महसूस कर सकते हैं कि आप जितना दे रहे हैं उतना वसूल नहीं कर रहे। लोग आपके जज्बात, आपकी नरम दिली, आपकी माली हैसियत या आपके इख्तियारात से नाजायज़ फ़ायदा उठाने की कोशिश कर सकते हैं। इस दौरानिए में झूठे वादे करने वाले, सब्ज़ बाग दिखाने वाले और जाली ताल्लुकात बनाने वाले लोग आपकी ज़िंदगी में मुतखर्रिक हो सकते हैं। कोई शख्स आपको एक ऐसी सरमायाकारी की पेशकश कर सकता है जो बज़ाहिर बहुत मुनाफा बख्श लगे, लेकिन दर हकीकत उसके पीछे धोखाधड़ी छुपी हो। कोई नया दोस्त या रोमानवी दिलचस्पी आपकी ज़िंदगी में आ सकती है, लेकिन उसका असल चेहरा वो नहीं होगा जो वो दिखा रहा या दिखा रही है। इसलिए किसी पर भी फौली एतबार करने से गुरेज करें और हर शख्स और हर पेशकश को शक की निगाह से परखें। गैर मोहतात बातचीत या जज्बाती फैसले आपको शदीद नुकसान पहुंचा सकते हैं। 12वें घर की तवानाई अक्सर मामलात को धुंधला देती है, जिसकी वजह से एक आम सी बात भी गलत फहमी का बायस बन सकती है और एक छोटा सा जज्बाती फैसला बड़े बहरान को जन्म दे सकता है। इस हफ्ते आपको पहले तोलो फिर बोलो के उसूल पर सख्ती से अमल करना होगा। सेहत के हवाले से भी ये वक्त मुहतात रहने का है। सूरज हमारी जिस्मानी तवानाई और ज़िंदगी की कुव्वत का मनबा है, और जब ये 12वें घर में होता है तो ये तवानाई मांद पड़ जाती है, जिसके नतीजे में आप शदीद थकन, जहनी दबाव, बेचैनी और नींद के मसाइल का शिकार हो सकते हैं। आपको महसूस हो सकता है कि आप बगैर किसी वजह के थके हुए हैं या आपका दिमाग हर वक्त परेशान रहता है। कानूनी या ख़ानदानी मामलात में भी उलझने पैदा होने का कवी इम्कान है। कोई पुराना ख़ानदानी तनाज़ा दोबारा सार उठा सकता है या किसी कानूनी मामले में गैर मुतवक्का पेचीदगियाँ सामने आ सकती हैं। इस हफ्ते किसी भी किस्म की नई सरमायाकारी, खसूसन जायदाद की खरीदो फरोख्त या स्टॉक मार्केट में पैसा लगाने से मुकम्मल तौर पर गुरेज करें। इसी तरह नौकरी की तब्दीली, नए बिजनेस का आगाज़ या किसी बड़े प्रोजेक्ट में कदम रखने का ये बिल्कुल मुनासिब वक्त नहीं है। बेहतर यही है कि आप अपनी मौजूदा पोजीशन पर कायम रहें और खामोशी से अपने काम को अंजाम देते रहें। ताहम इन तमाम एहतियाती पहलुओं के बावजूद आपको मायूस होने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हर रात के बाद सुबह ज़रूर होती है। ये हफ्ता दरअसल आपके लिए साल का आखिरी मनफी और मुश्किल मरहला है। ये एक आखिरी इम्तिहान है जिसे पास करने के बाद आपके लिए कामयाबियों और खुशियों का एक नया दरवाज़ा खुलने वाला है। इस हफ्ते के फ़ौरन बाद 28 नवंबर को आपके हाकिम स्यारे सैटर्न यानी ज़ुहल की चाल सीधी हो रही है। ज़ुहल, जो कि नज़्म-ओ-ज़ब्त, मेहनत, साख्त और तवील मुद्दती कामयाबियों का स्यारा है, पिछले कई महीनों से रेट्रोगेड हरकत कर रहा था, जिसकी वजह से आपके बहुत से कामों में रुकावटें, ताख़ीर और मायूसी का अंसर शामिल था। लेकिन अब जब ज़ुहल सीधा होगा तो ये ऐसा ही है जैसे एक ताकतवर इंजन दोबारा पूरी क़ुव्वत से चल पड़ा हो। आप देखेंगे कि वो तमाम मंसूबे जो रुके हुए थे वो अचानक से आगे बढ़ने लगेंगे। वो रुकावटें जो नाकाबिले उबूर लग रही थीं वो खुद ब खुद हट जाएंगी और आपकी मेहनत का फल मिलना शुरू हो जाएगा। इसके साथ ही मरकरी यानी अतारत की चाल भी सीधी हो चुकी है, जिसका मतलब है कि आपकी जहनी सलाहियतें, आपकी फैसला साजी की कुव्वत और आपकी मनसूबाबंदी करने की अहलियत अपने उरूज पर होगी। वो जहनी धुंध जो पिछले कुछ अरसे से आपके फैसलों पर असरअंदाज हो रही थी वो मुकम्मल तौर पर छट जाएगी।
ان دو اہم سیاروں کی مثبت تبدیلی کے بعد آنے والے ہفتوں میں آپ کی سماجی حیثیت میں اضافہ ہوگا، آپ کی تخلیقی صلاحیتیں نکھر کر سامنے آئیں گی اور لوگ آپ کی قابلیت کو تسلیم کریں گے۔ مالی، پیشہ ورانہ اور ذاتی معاملات میں بہتری کے واضح آثار نمایاں ہونے لگیں گے۔ لہٰذا اس ہفتے کی مشکلات کو ایک تیاری کے طور پر دیکھیں، ایک ایسی تیاری جو آپ کو آنے والے بہترین وقت سے بھرپور فائدہ اٹھانے کے لیے تیار کر رہی ہے۔ اس تمام گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ اس ہفتے کی سب سے اہم اور بنیادی ہدایت صرف 3 الفاظ میں پوشیدہ ہے: احتیاط، صبر اور خاموش مشاہدہ۔ یہ ہفتہ میدان میں اتر کے لڑنے کا نہیں، بلکہ کنارے پر کھڑے ہو کر صورتحال کا بغور جائزہ لینے کا ہے۔ اپنے گہرے تجربات اور اپنی حقیقی صلاحیتوں پر بھروسہ رکھیں، کیونکہ اس وقت آپ کی اندرونی آواز اور آپ کا تجربہ ہی آپ کا بہترین رہنما ثابت ہوگا۔ دوسروں کے پرکشش مشوروں یا جذباتی وعدوں پر فوری اعتبار کرنے سے گریز کریں۔ اگر کوئی چیز حقیقت سے زیادہ اچھی لگ رہی ہو تو غالب امکان ہے کہ وہ حقیقت نہیں ہے۔ ہر قسم کے غیر ضروری خطرات مول لینے اور کسی بھی قسم کی نئی سرمایہ کاری کرنے سے سختی سے پرہیز کریں۔ یہ وقت اپنے دائرے کو محدود رکھنے اور صرف ان کاموں پر توجہ مرکوز کرنے کا ہے جو پہلے سے آپ کے ہاتھ میں ہیں۔ اپنے موجودہ کاموں کو پوری توجہ، لگن اور نظم و ضبط کے ساتھ انجام دیں۔ اپنی انرجی کو نئے محاذ کھولنے پر ضائع کرنے کے بجائے پرانے اور زیر تکمیل کاموں کو پایہ تکمیل تک پہنچانے پر صرف کریں۔ اس ہفتے آپ کا مقصد نئی فتوحات حاصل کرنا نہیں، بلکہ اپنے قلعے کو محفوظ رکھنا ہے۔ اگر آپ نے اس ہفتے بغیر کسی بڑے نقصان کے گزارنے میں کامیاب ہو گئے تو یہ خود آپ کی ایک بہت بڑی کامیابی ہوگی۔ ان حالات سے نمٹنے کے لیے چند عملی مشورے اور تدابیر آپ کے لیے بہت مددگار ثابت ہو سکتی ہیں۔ سب سے پہلے چھوٹے چھوٹے معاملات میں جلد بازی اور اضطراب سے گریز کریں۔ اگر آپ کو کوئی اشتعال انگیز ای میل یا میسج موصول ہو تو فوراً جواب دینے کے بجائے کچھ دیر ٹھہر جائیں اور ٹھنڈے دماغ سے سوچیں۔ ذہنی سکون کے لیے تنہائی اختیار کرنا یا مراقبہ یعنی میڈیٹیشن کرنا اس ہفتے آپ کے لیے بہترین ثابت ہوگا۔ 12ویں گھر کی توانائی روحانیت اور خود شناسی کی طرف راغب کرتی ہے، لہٰذا دنیاوی جھمیلوں سے کچھ وقت نکال کر اپنی ذات سے جڑنے کی کوشش کریں۔ یہ آپ کو اندرونی طاقت اور سکون فراہم کرے گا۔ اپنی صحت پر خصوصی دھیان دیں، خصوصاً اپنی نیند اور خوراک کا خیال رکھیں۔ جب جسمانی توانائی کم ہو تو پوری نیند لینا اور صحت مند خوراک کھانا انتہائی ضروری ہو جاتا ہے۔ خاندان کے ساتھ اپنے تعلقات کو مضبوط رکھیں اور کسی بھی قسم کی غلط فہمی کو بڑھنے سے پہلے ہی بات چیت کے ذریعے حل کرنے کی کوشش کریں۔ 12ویں گھر کی نیگیٹو انرجی اکثر قریبی رشتوں میں درار ڈال سکتی ہے، اس لیے آپ کو اس حوالے سے زیادہ محتاط رہنا ہوگا۔ مالی فیصلے صرف اور صرف اپنے اعتماد کے دائرے میں رہ کر کریں، یعنی صرف ان لوگوں کے ساتھ لین دین کریں جن پر آپ کو مکمل بھروسہ ہو۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ 28 نومبر کے بعد آنے والے مثبت ہفتوں کے لیے خود کو ذہنی اور جسمانی طور پر تیار کریں۔ اپنی منصوبہ بندی مکمل رکھیں، اپنے اہداف واضح رکھیں، تاکہ جیسے ہی سیاروں کی پوزیشن آپ کے حق میں ہو، آپ بغیر کسی تاخیر کے آگے بڑھ سکیں۔ بالآخر برج جدی کے محترم افراد، یہ سمجھ لیں کہ یہ ہفتہ قدرت کی طرف سے آپ کے لیے ایک طرح کا ٹیسٹ یا امتحان ہے، جو آپ کے صبر، آپ کے برداشت اور آپ کی سمجھداری کو پرکھے گا۔ یہ ایک ایسا فلٹر ہے جو آپ کی زندگی سے غیر ضروری لوگوں، کمزور منصوبوں اور منفی سوچوں کو نکال باہر کرے گا۔ اگر آپ نے یہ وقت دانشمندی، خاموشی اور صبر کے ساتھ گزار لیا تو یقین جانیں کہ اگلا مہینہ اور آنے والا سال آپ کے لیے وہ خوشخبریاں اور کامیابیاں لے کر آئے گا جن کا آپ کو طویل عرصے سے انتظار تھا۔ سورج کی یہ 12ویں گھر کی پوزیشن ایک سرنگ کی مانند ہے، جس کے دوسرے سرے پر روشنی اور کامیابی آپ کا منتظر ہے۔ اس تاریک راستے سے گزرنے کے بعد جب سورج آپ کے پہلے گھر یعنی برج جدی میں داخل ہوگا تو آپ ایک نئی توانائی، ایک نئی خود اعتمادی اور ایک نئی شناخت کے ساتھ ابھریں گے۔ وہ وقت آپ کے لیے خوشیوں، کامیابیوں اور ایک نئے روشن باب کا آغاز ہوگا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا برج جدی، اگلے ہفتے کی مثبت اور شاندار پیشگوئیوں کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔